अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है आपका। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे, मज़े में होंगे। दोस्तों अभी रिसेंटली मैं मोरक्को गया था। आपने देखी है वीडियोस, मैंने सीरीज़ पूरी अपलोड की है यूट्यूब के चैनल पे। तो बहुत सारे लोग ये पूछ रहे थे कि वीज़ा का क्या प्रोसीजर है ये मोरक्को का, ठीक है। तो मैंने वीडियो जनरली मैं शुरू में अपलोड करता हूँ जब भी कोई ट्रिप स्टार्ट करता हूँ, लेकिन इसकी मैंने अभी अपलोड नहीं की। तो मैंने कहा आखिर मैं आपके साथ शेयर करता हूँ, और उसकी एक वजह है, वो वजह भी अभी मैं आपके साथ शेयर करता हूँ, ठीक है। सबसे पहले मैं आपको अभी खुशखबरी ये है, अच्छी खबर ये है कि मोरक्को ने ई वीज़ा भी स्टार्ट किया है। और ई वीज़ा भी आप ले सकते हैं पाकिस्तानी पासपोर्ट पे, लेकिन उसकी रिक्वायरमेंट्स ये हैं कि आपके पास यूएस, यूके, आयरलैंड, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, इन कंट्रीज़ में से, या शेंगन वीज़ा, इन कंट्रीज़ में से किसी का वैलिड वीज़ा होना चाहिए। या अगर इन कंट्रीज़ में आप रहते हो तो वहाँ का रेजिडेंस परमिट भी आपके पास हो तो भी चल जाएगा, ठीक है, वो भी चलेगा। और आप ई वीज़ा ले सकते हैं ईज़ली। और ई वीज़ा की फ़ीस जो है वो भी मैं अभी आपको बताता हूँ, इसका प्रोसेस भी आपको बताऊँगा। ये वेबसाइट मेरे पास ओपन है लैपटॉप में, लेकिन और मैं ये भी एंड में आपको बताऊँगा कि मैं कैसे गया था, मैंने वीज़ा कैसे लिया था, ये भी आपको बताऊँगा एंड में। तो आप जो है वीडियो को एंड तक ज़रूर वॉच करें। सबसे पहले आपको, अगर आप पाकिस्तान में रहते हैं और पाकिस्तान में आप चाहते हैं कि आप अप्लाई करें मोरक्को की वीज़ा के लिए, तो इसका प्रोसेस सबसे पहले बताऊंगा। मसलन आप कराची में रहते हैं, इस्लामाबाद में, या पंजाब की किसी सिटी में, या खैबर पख्तूनख्वा की किसी सिटी में, या कश्मीर वगैरह में, बलूचिस्तान में, तो आप वीज़ा अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप सिंध सूबे में रहते हैं या आप अगर बलूचिस्तान में रहते हैं तो आप कराची में भी वीज़ा अप्लाई कर सकते हैं। ऑनरेरी कौंसल जनरल है वहाँ पे, ठीक है। ये आप गूगल पे सर्च करेंगे तो आपको इनका एड्रेस मिल जाएगा, तो वहाँ जाके आप अप्लाई कर सकते हैं। वैसे एप्लीकेशन इस्लामाबाद जाएगी, कहीं भी आप अप्लाई करें। और अगर आप पंजाब या खैबर पख्तूनख्वा या कश्मीर वगैरह में हैं तो आप डायरेक्टली इस्लामाबाद में भी अप्लाई कर सकते हैं। इनकी एम्बेसी मौजूद है इस्लामाबाद में। ये मैंने ऑफिशियल वेबसाइट खोली हुई है इनकी, मोरक्को की, जो पाकिस्तान के अंदर है। और इनकी ये रिक्वायरमेंट्स यहाँ लिखी हुई है, मैं आपको बताता हूँ कि अगर आप वीज़ा अप्लाई करना चाहते हैं, विजिट वीज़ा जिसको टूरिस्ट वीज़ा भी कहा जाता है, ये 30 डेज़ आपको स्टे मिलता है नॉर्मली। तो इसके लिए आपको 3 सेट्स चाहिए होंगे डॉक्यूमेंट्स की। 3 सेट्स आपने बनाने हैं, एक ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स लेकर जाने हैं और 2 इसकी कॉपीज़ बनानी है। ओरिजिनल मेरे ख्याल से आपको ये लोग वापस करेंगे, और जो कॉपीज़ है वो रखेंगे। 2 सेट्स ये आपसे लेंगे कॉपीज़, ठीक है, जो इन्होंने लिस्ट बताई हुई है। और यही सारे डॉक्यूमेंट जो अभी मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ये आपने ईमेल से भी उनको सेंड करनी है, स्कैन करके। तो इसको ईमेल से सेंड करनी है। ईमेल इन्होंने यहाँ पे मेंशन किया हुआ है। जो लिस्ट इन्होंने दी हुई है काफ़ी लंबी है, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ। वैलिड पासपोर्ट चाहिए होगा, 6 महीने इसमें मतलब होनी चाहिए टाइम। और ये सामने लिखी हुई है, स्क्रीन पे भी मैं आपको दिखाता हूँ। फोटोकॉपी चाहिए पासपोर्ट की, जो पहले 2 पेजेस है, और जो वीज़ाज़ है ना उसकी भी सारी कॉपीज़ चाहिए। नेशनल आइडेंटिटी कार्ड जो है, मतलब जो शनाख्ती कार्ड है, उसकी कॉपी चाहिए। और कवरिंग लेटर चाहिए होगा। कवरिंग लेटर क्या होता है, ये इस तरह स्क्रीन पे आपको मैं सैंपल दिखा देता हूँ, इस तरह का मालूमात होती है। जॉब सर्टिफिकेट चाहिए एम्प्लॉयर से, अगर आप जॉब करते हैं, बिज़नेस करते हैं तो बिज़नेस का चाहिए होगा सेम, मतलब जो डॉक्यूमेंट होता है बिज़नेस का, ठीक है। और 3 तस्वीरें चाहिए। ये लोग के लिए ब्लू बैकग्राउंड या वाइट बैकग्राउंड होना चाहिए। साइज़ का भी इधर लिखा हुआ है इन्होंने। ये लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, डायरेक्ट लिंक पे क्लिक करके आप ये देख सकते हैं ये सारे रिक्वायरमेंट्स। तो ये सारे डॉक्यूमेंट्स हैं, मैंने आपको स्क्रीन पे भी शो की है। ये अगर आप पाकिस्तान में अप्लाई करते हैं तो आप जाके, कराची में भी इनका कौंसलेट है और दूसरे जगह पे भी है, वहाँ जाके ये डॉक्यूमेंट्स लेकर जाएं और सिंपली अप्लाई करें। तो तकरीबन 1-2 वीक्स लग जाते हैं, 3 वीक्स, 1-2-3 वीक्स तक लग जाते हैं पाकिस्तान में प्रोसेसिंग में। वैसे अगर आप कहीं और कंट्री में रहते हैं ना, जैसे यूरोप में रहते हैं, मिडिल ईस्ट में रहते हैं, दुबई, सऊदीया वगैरह में, तो वहाँ थोड़ा सा जल्दी आपको मिलने का इम्कान होता है, यानी कि वीज़ा जल्दी इशू हो जाता है वहाँ पे नॉर्मली। बाकी जो है ना, इन्होंने लिखा है कि ये ईमेल भी करनी होगी आपको, ये जो डॉक्यूमेंट्स है इसका ईमेल भी सेंड करना होगा, ठीक है। तो इनका एड्रेस भी दिया गया है, और ये कराची के अंदर इनका नंबर भी यहाँ पे मेंशन है। लिंक में दोबारा वो कर देता हूँ, तो आप जाके इस पर मालूम कर सकते हैं, ठीक है। तो ये है प्रोसेस पाकिस्तान के अंदर अगर आप अप्लाई करते हैं। अब आते हैं जो इंटरेस्टिंग पार्ट है, वो ये है कि इन केस आपके पास जैसे मैंने कहा ना, यूएसए का वीज़ा हो वैलिड, विजिट वीज़ा, या यूके का हो, आयरलैंड का हो, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया वगैरह, इसमें से किसी भी कंट्री का, तो आप ई वीज़ा अप्लाई कर सकते हैं। रिसेंटली जो है ना इन्होंने स्टार्ट किया है मोरक्को ने। इसकी वेबसाइट का एड्रेस मैं लिंक दे दूंगा
ڈسکرپشن میں وہ آفیشیل ویب سائٹ ہے، اس پہ کلک کر کے آپ یہاں پہ آ سکتے ہیں. اور یہ ویب سائٹ پہ لکھا ہوا ہے کہ سمپل سا پروسیجر ہے، 3 سمپل اسٹیپس ہیں. انفارمیشن آپ نے فل کرنی ہے، سمپل اپنی بیسک انفارمیشن، اور اپلیکیشن فیس آن لائن پے کرنی ہے، اور آپ جو ہے ٹریک بھی کر سکتے ہیں ویزا اپلیکیشن کو. اور ویزا 3 ورکنگ ڈیز کا ٹائم ہے، اور اس میں آپ کو یہ ویزا مل جاتا ہے نارملی اگر آپ یہ ریکوائرمنٹس پورے کرتے ہیں. تو جو اسٹینڈرڈ ای ویزا ہے، اسٹینڈرڈ سے مراد کے نارمل جو پروسیسنگ ہے، اس میں آپ 30 دن تک موراکو میں اسٹے کر سکتے ہیں، اور 180 دن تک یہ ویلڈ ہوگا، یعنی 6 مہینے کے اندر آپ کو وہ ویزا یوز کرنا ہوگا. تو یہ بہت زیادہ ٹائم ہے، اور 30 دن کے اندر جو ہے 30 دن آپ اسٹے کر سکتے ہیں موراکو کے اندر، جو کہ مور دین انف ٹائم ہے موراکو کو ایکسپلور کرنے کے لیے. جو اسٹینڈرڈ ویزا ہے، مطلب جو 3 دن میں پروسیس ہوگا، اس کی فیس انہوں نے یہاں پہ لکھی ہوئی ہے 770 درہم، موراکو کے درہم، جو کہ بنتے ہیں $77، $77 آپ کو پے کرنے ہیں آن لائن. اور جو انہوں نے ایک اور آپشن دیا ہے ایکسپریس ویزا، ای ویزا، اس کا بھی سیم ہے، 30 ڈیز اسٹے ہے اور 180 دن ویلیڈیٹی ہے، لیکن یہ 1 دن کے اندر آپ کو مل سکتا ہے، 1 دن میں یہ پروسیس ہو سکتا ہے. اور اس کی فیس انہوں نے 1100 درہم لکھی ہوئی ہے، جو کہ $110 بنتے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ ویب سائٹ پہ آ کے سمپل سا پروسیس ہے. اس میں اپنی بیسک انفارمیشن دینی ہے آپ نے، اور وہ ویزا کی آپ نے کاپی بھی اپلوڈ کرنی ہوگی جو آپ کے پاس ہوگا. اس کو ایز اے سپورٹو ڈاکومنٹ کہتے ہیں نا، جیسے US کا ویزا ہوا آپ کے پاس، یا UK کا وغیرہ وغیرہ. ٹھیک ہے، تو دس از دا پروسیس گائز. ابھی جو ہے نا ای ویزا لوگ لے رہے ہیں اور جا رہے ہیں، بہت ایزلی مل جاتا ہے. اور ایکسپلور کریں. موراکو بڑا زبردست کنٹری ہے، خوبصورت کنٹری ہے، مجھے تو بہت پسند آیا ہے، اور آپ کو بھی میں ریکمینڈ کروں گا کہ آپ بھی جو ہے اس کو وزٹ کریں اور کر سکتے ہیں. رائٹ، اب مجھے کیسے ملا؟ آپ لوگ یہ سوچ رہے ہوں گے. مجھے ملا جی اس پاسپورٹ پہ. تو بیسکلی ہوا یہ کہ آپ لوگوں کو پتہ ہوگا کہ کافی ٹائم سے میں یہاں ترکی آیا تھا نا، پہلے 2020 میں، اور پھر میں نے بہت ساری ویڈیوز بھی بنائی تھی. تو میں یہاں ترکی آیا تھا، میں نے بہت ساری ویڈیوز بھی بنائی تھی، آپ لوگوں نے دیکھی ہوگی میری ترکی کی ویڈیوز. اور میں نے یہاں پہ میں لازمی بات ہے سٹیزن شپ کے لیے آیا تھا. تو سٹیزن شپ یہ پاسپورٹ مجھے ترکی کا مل چکا تھا، کافی ٹائم ہو گیا گھر پہ پڑا ہوا تھا، تو میں نے کہا اس کو یوز کیا جائے. تو موراکو کا ویزا اس پاسپورٹ پہ نہیں چاہیے، تو میں ترکی کا پاسپورٹ یوز کر کے تو میں وہاں پہ گیا تھا. اور بس سمپل سا امیگریشن ایکسپیرینس تھا، کوئی خاص انہوں نے صرف اتنا انہوں نے چیک کیا امیگریشن والے نے کہ پاسپورٹ اوریجنل ہے یا نہیں ہے. تو انہوں نے کہا دوسرے آفیسر کو کہ یہ چیک کرو، تو اس نے چیک کیا تو اوکے تھا. تو اس پہ ویزا نہیں چاہیے تھا موراکو کا، اور مجھے کوئی دقت بھی نہیں ہوئی. وہاں پہ میں گیا اور سمپلی جو ہے نا میرا بڑا زبردست وہاں پہ ایکسپیرینس رہا موراکو کے اندر. ٹھیک ہے، البتہ تیونس میں میرے پاس مسئلہ ہوا ہے، لیکن وہ میں ابھی آگے ایک ویڈیو آنے والی ہے، اس میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. اور اس کے علاوہ اس ترکی کی پاسپورٹ جو ہے نا سٹیزن شپ بائی انویسٹمنٹ جو ترکی کی ہے، اس حوالے سے میں کنسلٹنسی دیتا ہوں. اگر کسی کو کنسلٹنسی چاہیے، مشورہ چاہیے، تو میں کنسلٹنسی دیتا ہوں. آپ مجھے ای میل کے تھرو رابطہ کر سکتے ہیں. یہاں میں استنبول سے گیا تھا بیسکلی، تو ایک ویڈیو میں اور بناؤں گا، اس میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا کہ میرا خرچہ کتنا آیا. 8 دن میں نے گزارے موراکو میں، اور میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا کہ میرا کتنا خرچہ آیا، کیونکہ یہاں سے میں نے فلائٹ لی تھی اور پھر موراکو سے میں تیونیزیا چلا گیا تھا. تو یہ سارے 8 دن کا تمام خرچہ، فلائٹ وغیرہ سب ملا کے، وہ بھی میں آپ کے ساتھ اگلی ویڈیو میں شیئر کروں گا. تھینک یو سو مچ گائز فار واچنگ یہ ویڈیو، اور سپورٹ جاری رکھ کے ویڈیو کو لائک کریں اگر آپ کو پسند آئے ہیں، اور شیئر بھی کریں. اور ہمارا فیس بک پیج بھی فالو کریں، ڈسکرپشن میں اس کا بھی لنک موجود ہے. اور انسٹاگرام پہ مجھے فالو کریں، کیونکہ میں انسٹاگرام ریگولرلی یوز کرتا ہوں اور اپڈیٹس ٹریول کی دیتا رہتا ہوں. تھینک یو گائز، سی یو اگین ویری سون.